मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। मुफ्ती साहब, मुझसे माजी में एक कबीरा गुनाह कई बार हुआ है और नहीं छूट रहा। कुरान की आयत सुनता हूँ, जहन्नम की वजह सुनता हूँ तो जहन्नम से डर लगता है। देखो, किसी को भी जब किसी गुनाह की आदत पड़ जाए तो उसको छोड़ना नामुमकिन नहीं होता, लेकिन मुश्किल होता है। तो खूब समझ लो, जिस गुनाह की इंसान को आदत पड़ जाती है, कुछ गुनाह ऐसे हैं जो आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट बन जाते हैं। बहुत अहम टॉपिक है, अल्लाह करे ये आप लोगों की समझ में, नौजवानों की समझ में आ जाइए। कुछ गुनाह ऐसे होते हैं बॉडी की रिक्वायरमेंट नहीं होती, फिर वो बॉडी की नीड नहीं होती। आप नमाज छोड़ते हो, ये बॉडी की नीड नहीं है, पढ़ना ना पढ़ना, नशा नहीं है, ये समझ रहे हो ना। लेकिन कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जिनका आपके बॉडी से बराह रास्त आपके जिस्म से ताल्लुक होता है। तो फिर जब वो आप गुनाह नहीं करते तो आपका जिस्म बेचैन होता है। जैसे नशा है, नशे की आदत आपकी बॉडी को पड़ती है कि नहीं पड़ती। अब देखो, मुझे चाय की आदत है, मेरी खोपड़ी काम नहीं कर रही थी, मैंने चाय पी है तो खोपड़ी ने काम करना शुरू कर दिया। ये आदत ये किस चीज़ की, ये मेरी बॉडी की रिक्वायरमेंट बन गई है ना, तभी तो नुकसानदेह चीज़ है। मैं समझा पा रहा हूँ अपनी बात। शराब की आदत किसको, बॉडी को पड़ जाती है। अगर आप नहीं पियोगे, आपकी बॉडी एहतजाज करती है। तो जिन चीज़ों में आपकी बॉडी एहतजाज करती है ना, उसको बर्दाश्त करना मुश्किल होता है इंसान के लिए, क्योंकि जिस्म बार बार पुकार के कह रहा होता है मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए। एक चरसी के लिए चर्च छोड़ना क्यों मुश्किल है? वो उसके अब्बा का तकाजा नहीं है, अम्मा का तकाजा नहीं, वो उसके खुद अपने अंदर का तकाजा है। भाई, कुछ तकाजे शैतान के होते हैं। आदमी शैतान को कह सकता है मैं नहीं मानता, जा भाई तू जो मर्जी कर। लेकिन कुछ तकाजे शैतान के बाद में, पहले आपके अंदर के तकाजे हैं। वो आपको प्यास लगती है, आपके अब्बा कह रहे हैं पानी ना पियो, जिस्म कह रहा है पानी पियो, तो किसकी मानते हो? जिस्म की, क्योंकि जिस्म का मुकाबला करना आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है। भूख लग रही है, किसका मुतालबा है ये? खाना खाना। आपको जब भूख लगती है तो आपका जिस्म कहता है मुझे क्या चाहिए? रोटी चाहिए। बर्दाश्त कब तक करोगे? एक दफा, दो दफा, बार बार हर वक्त दिमाग में यही आता रहेगा कि रोटी चाहिए। तो जब तक रोटी खाओगे नहीं, तसल्ली नहीं होगी। समझते हो कि नहीं समझते? तो इसी तरह कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जो आपके जिस्म की नीड बन जाते हैं, ज़रूरत बन जाते हैं। हैंड प्रैक्टिस, मास्टरबेशन जो जिसका दूसरा नाम है, फुहश फिल्में देखना, जिना करना, शराब पीना, नशा करना, ये वो गुनाह हैं जिसकी आपको लत पड़ती है, फिर आपकी बॉडी की ज़रूरत बन जाती है ये। अगर आप ये गुनाह नहीं करते, आपकी बॉडी एहतजाज करती है, बॉडी डिप्रेशन में जाती है, स्ट्रेस में जाती है, बॉडी टेंशन में जाती है। लिहाजा फिर बॉडी को टेंशन से निकालने के लिए गुनाह करना पड़ता है। यहां तक बात समझ में आ गई है? अब बॉडी की नीड जो है ना, दो तरह की होती है। आपकी जिस्म की जो रिक्वायरमेंट होती है वो कितनी तरह की होती है, बाद में देना, ये वो दो तरह की। एक वो नीड है जो नेचुरल है, जो कुदरत ने आपकी बॉडी में रखी है, जैसे प्यास का लगना और भूख का लगना, ये कुदरत की तरफ से। बच्चा जब पैदा होता है ना, मां की छातियों की तरफ लपकता है क्योंकि उसको दूध चाहिए। ये आपकी बनाई हुई जरूरत नहीं है, बल्कि ये कुदरत ने आपके जिस्म को दी है। आपके जिस्म की सेहत इस पर मौकूफ है। ये भूख लगना बंद हो जाएगी, आप मर जाओगे। आप कैप्सूल खाओगे कि मुझे भूख लगे। और कुछ बॉडी की ज़रूरतें ऐसी होती हैं जो कुदरत ने नहीं रखी, आपने अपनी बॉडी के साथ गलत करके बॉडी को आदी बना लिया होता है उसका। वो आपकी बॉडी की ज़रूरत होती नहीं है, आपने वो काम कर करके अपनी बॉडी को, अपने जिस्म को उन चीज़ों का आदी बना लिया होता है। समझ में आ रही है बात? यहां तक क्लियर हो गई ये बात? अब खाने की हाजत ये कुदरत की तरफ से है, लेकिन नशा ये कुदरत की तरफ से नहीं है। जो चरस नहीं पीते उनकी बॉडी चरस मांगती भी नहीं है। जो चाय नहीं पीते उनकी बॉडी चाय नहीं मांगती। जो कॉफ़ी नहीं पीते उनकी बॉडी कॉफ़ी नहीं मांगती। जो हीरोइन नहीं पीते उनकी बॉडी हीरोइन नहीं मांगती। जो अपने आप को हैंड प्रैक्टिस का आदी नहीं बनाते उनकी बॉडी हैंड प्रैक्टिस नहीं मांगती। वो ये काम ना करके भी खुश रहते हैं। समझ रहे हो कि नहीं? जो फौज फिल्में नहीं देखते उनको देखने की ज़रूरत नहीं होती, उनकी ज़रूरत ही नहीं है, बॉडी उनकी नीड ही नहीं है, वो वैसे ही सुकून में है। जो सिगरेट नहीं पीते उनको सिगरेट की ज़रूरत नहीं रहती। लेकिन दुनिया में ऐसा कोई नहीं मिलेगा आपको कि जो रोटी नहीं खाते उनको रोटी की ज़रूरत नहीं रहती। नहीं भाई, जो नहीं खाते उनको भी ज़रूरत होती है रोटी की।
ابے کیا ہو گیا, کیسے سمجھاؤں میں؟ جو پانی نہیں پیتے ان کو پانی کی ضرورت نہیں ہوتی. کبھی ایسا دیکھا آپ نے؟ بھائی جو پانی نہیں پیتے ان کو بھی ضرورت ہوتی, ان کو پینا پڑے گا, نہیں پئیں گے مر جائیں گے وہ. جو نہیں سوتے ان کو سونے کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ کہنا صحیح ہے؟ نہیں بھائی, جو نہیں سوتے ان کو سونا پڑتا ہے. نیند نہیں آ رہی تو کیپسول کھا کے سونا پڑے گا, نیند کی گولیاں کھا کے سونا پڑے گا, ورنہ ایسا سوئے گا کہ پولیس سے بھی نہیں اٹھے گا, ہمیشہ کے لیے سو جائے گا اگر نہیں سو رہا وہ. تو یہ جو سونا ہے, کھانا ہے, پینا ہے, یہ باڈی کی نیچر ہے, یہ جو ضرورت ہے یہ ہونی چاہیے, اس کے بغیر آپ زندہ نہیں رہ سکتے. لیکن کچھ ضرورتیں ایسی ہوتی ہیں جو قدرت نے جب پیدا کیا تو نہیں تھیں وہ, لیکن آپ نے اپنی جان کے ساتھ ظلم کر کے اپنی باڈی کو اس کا عادی بنا دیا ہے. اب باڈی کو وہ چیز نہیں ملتی تو باڈی تڑپتی ہے. یہاں تک بات کلیئر ہو گئی؟ تو چائے بھی اس میں, لیکن چائے چونکہ بہت کم درجے کا نشہ ہے اس لیے ڈاکٹر اس سے منع نہیں کرتے, کچھ منع کرتے ہیں. میں بھی نیت کر رہا ہوں چھوڑنے کی, بھائی یہ بھی جان چھڑاؤ اس سے, ابھی کریں گے انشاءاللہ, ابھی میرا ارادہ ہو رہا ہے, لیکن میں بتاؤں گا نہیں. اب میں 1 سال جب تک چھوڑ کے رکھوں گا پھر اعلان کروں گا میں, کیونکہ ایسا نہ ہو میں چھوڑوں پھر اگلے دن شروع کر دوں, لوگ بولیں گے مذاق بنایا ہے مفتی صاحب نے یار. تو ایسا کام کرو ہی نہیں نا جو افورڈ نہیں کر سکتے. یہ بھی سوچ کے میں چائے پیتا ہوں کہ چلو سٹے تو نہیں لگا رہے نا سٹے سے تو اچھا ہے, ایسا نہ ہو چائے چھوڑیں دماغ اتنا خراب ہو کہ سٹے پہ سیٹ ہو جائیں آ کے. خیر, تو اب کیا ہے کہ یہ جو چائے کی عادت, کافی کی عادت, ہینڈ پریکٹس کرنا, ہاتھ سے اپنی خواہشات پوری کرنا, یہ آپ کی باڈی کی ضرورت تھی نہیں. یہ آپ نے, کوئی بھی شخص جب یہ کام کرتا ہے نا تو یوز ٹو ہو جاتا ہے, پھر باڈی اس پہ سیٹ ہو جاتی ہے, باڈی اس پہ سیٹ ہو جاتی. اب اگر باڈی کی یہ ضرورت, جیسے جو چرس پیتے ہیں ان کا دماغ متحرک ہو جاتا ہے نا, تو اب کیا ہوتا ہے کہ جب چرس نہیں ملے گی تو دماغ سن ہو جاتا ہے ان کا, پھر ان کو چرس چاہیے ہوتی ہے, ورنہ وہ دماغ خراب ہونا شروع ہوتا ہے. جو شراب نہیں پیتے ان کو شراب کی ضرورت نہیں ہوتی, وہ ویسے ہی خوش رہتے ہیں, فٹ فاٹ رہتے ہیں. لیکن جو پیتے ہیں تو آہستہ آہستہ یوز ٹو ہو جاتے ہیں, پھر جب ان کو شراب نہیں ملتی تو ان کی کھوپڑی کام نہیں کرتی. جو سگریٹ نہیں پیتے ان کو کچھ بھی نہیں ہوتا, لیکن جب پینا شروع کر دی تو شروع میں تو مزہ آیا, اس کے بعد عادت پڑ گئی, اب نہیں ملے گی تو کھوپڑی آؤٹ ہو جائے گی ان کی. تو یہ جو اس طرح کی چیزیں ہیں نا جن کا آپ نے خود اپنے آپ کو عادی بنا لیا ہے, پہلے والی قسم وہ ہے جس کا آپ نے اپنے آپ کو عادی نہیں بنایا, وہ اللہ نے آپ کو عادی بنایا ہے, وہ آپ سے چھوٹ سکتی نہیں ہے, اور چھوڑو گے تو نقصان دہ. لیکن جس چیز کا آپ نے اپنے آپ کو عادی بنایا ہے تو اس کا علاج یہ نہیں ہے کہ وہ کر لو, کیونکہ اور لت پڑے گی اس کی. اس کا علاج یہ کہ عادی بھی آپ نے بنایا تو اللہ کہتا ہے چھوڑے گا بھی اب تو خود ہی اس کو. اے اللہ کیسے چھوڑوں, اب تو میں عادی بن گیا ہوں. تو اللہ کیا کہتے ہیں, کرنے سے عادی بنا ہے تو چھوڑنے سے عادت چھوٹ جائے گی. جس کام کو کرتے رہنے سے کرنے کی عادت پڑتی ہے اس کو چھوڑتے رہنے سے چھوڑنے کی عادت پڑ جاتی ہے. اسی عمل کو ریورس کر دو تو کیا ہو جاؤ گے, کرنے میں مزہ آ رہا تھا تو کرتے چلے گئے, چھوڑنے میں تکلیف ہو رہی ہے تو تکلیف کو برداشت کرتے چلے جاؤ, 0 پہ آ کے دوبارہ کھڑے ہو جاؤ گے. ایک دن یہ تکلیف ہونا ختم ہو جائے گی. نہیں آئی بات؟ اور آسان مثال سے سمجھاتا ہوں. اب اس مثال کو سمجھو. آپ 11ویں منزل پہ فلیٹ پہ کھڑے ہوئے تھے. یہ بہت اہم ٹاپک ہے, اس کو غور سے سنو. شادیوں والی بات تو سنتے ہو, یہ والی بات سنتے نہیں ہو. شادیاں بھی ایسا ہی ہیں, لوگ کہتے کیسے 4 شادیاں کر لیں. بھائی ایک دم سے 4 نہیں ہوتی, پہلے پہلی ہوتی ہے, پھر دوسری میں پٹتا ہے تو پٹنے کا تھوڑا سا عادی ہو جاتا ہے, پھر تیسری میں پٹتا ہے تو اور عادت پڑ جاتی ہے پٹنے کی, چوتھی میں پھر پٹتا ہے تو انجوائے کرتا ہے اس پٹائی کو. ہر چیز کا یہی اصول ہے, پھر عادت پڑ جاتی ہے اس کو پٹنے کی. اب آپ دیکھو, آپ 11ویں منزل پہ کھڑے ہوئے تھے, آپ کو پہنچنا ہے نیچے, گراؤنڈ فلور پہ آنا ہے. حالانکہ آپ کا گھر اوپر ہے, نیچے آنا آپ کے لیے کیا تھا, خطرناک تھا. لوگ منع کر رہے ہیں نیچے مت جا, لیکن آپ نے کہا کہ یار نیچے جانا بہت آسان ہے. نیچے جانا آسان ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ گریوٹی کے اگینسٹ نہیں چلنا پڑتا آپ کو. جب آپ سیڑھی پہ ایک قدم رکھتے ہو تو سیڑھی خود آپ کو نیچے کی طرف کھینچتی ہے, آپ کو زور تھوڑی لگانا پڑتا ہے. تو آپ نے کیا کیا, آپ نے کھڑکی سے باہر جا کے دیکھا کارٹون کی طرح, تو آپ نے دیکھا یہ نیچے تو میں آٹومیٹیکلی خود بخود جا رہا ہوں. اوپر جانے کے لیے زور لگانا پڑتا ہے, نیچے آنے کے لیے زور نہیں لگانا پڑتا. تو آپ دھڑام سے نیچے آ گئے. آپ کیا آ گئے,
धड़ाम से नीचे। अब आपने जाना है ऊपर, आपको एहसास हुआ कि नीचे का माहौल बिल्कुल भी ठीक, बोलो, नहीं है, जाना आपने उसी पॉइंट पर है। तो अब ऊपर धड़ाम से नहीं जा सकते आप, नीचे धड़ाम से आप आ सकते हो। खिड़की से बाहर निकलो, नीचे जाने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, खुद ब खुद आप नीचे जाओगे। तो गुनाह की तरफ जाने के लिए ना, गुनाह भी एक पस्ती है, गुनाहों में जाने के लिए जोर नहीं लगाना पड़ता, गुनाह खुद अपनी तरफ आपको खींचता है। फुहश फिल्में देखने के लिए कोई नफ्स के खिलाफ मुजाहिदा नहीं करना पड़ेगा। आपका दिल चाहेगा यार बटन दबाओ देखो, तो बटन दबाओगे, जाके देखना शुरू कर दोगे, मजा आना शुरू होगा, देखते चले जाओगे। गाना सुनने के लिए जोर नहीं लगाना पड़ता, गाना खुद आपको अपनी तरफ माइल करता है। गाना लगा हुआ है, खुद ब खुद लोग थरकना शुरू कर देते हैं ना, अच्छा भला शरीफ इंसान होगा, भुतकना शुरू कर देगा बिला वजह। तो ये सब चीजें क्या करती हैं, ग्राउंड, जैसे ग्रेविटी है ना, जमीन अपनी तरफ खींचती है, तो ऐसे ही गुनाह भी इंसान को अपनी तरफ खींचते हैं। और जितनी तेजी से गुनाह की तरफ जाता है ना, उतनी तेजी से ही पटकता है वो। जैसे कोई खिड़की से छलांग लगाएगा, टुकड़े हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे? तो जो गुनाहों के दलदल में फंसते हैं उनके भी टुकड़े होते हैं, रूहानी एतबार से टुकड़े होते हैं उनके। अब क्या है कि गुनाह तो एकदम से आप उस आखिरी मकाम तक पहुंच जाओगे जहां तक आपने पहुंचना है। रिवर्स होने के लिए ना, दोबारा उस बुलंदी पे आने के लिए स्टेप बाय स्टेप आना पड़ेगा आपको। क्या किया आपने, फ्लैट से छलांग मारी, आपने कहा यार ये तो ऑटोमेटिकली मैं उस मकाम तक पहुंच रहा हूं जहां मैं जाना चाहता हूं, मुझे तो जोर लगाना ही नहीं पड़ रहा, धड़ाम से आप आके नीचे पटक गए सड़क पे। अब आपको एहसास हुआ यहां का माहौल बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अब आपको एहसास हुआ यार ये मैं दलदल में फंस गया, ये तो बहुत गलत है। अब आप चाह रहे हो कि मैं जिस मकाम पे था ना आज से 5 मिनट पहले, थोड़ी देर पहले, मैं उस मकाम पे उसी स्पीड से पहुंचूं जिस स्पीड से मैं नीचे आ जाऊं। और आप अब अपने आप में उछल उछल के 11वीं मंजिल पे पहुंचा रहे हो, तो क्या आप पहुंच जाओगे? नहीं नहीं नहीं। लिहाजा आपने एक छलांग मारी, धड़ाम से नीचे गिरे, फिर छलांग मारी, थोड़ा सा ऊपर गए, आप खुश हुए, अबे यार वाकई मैं तो पहुंच रहा हूं, लेकिन धड़ाम से फिर नीचे आ गए। 3-4 छलांगे मार के आप मायूस हो गए, भाई तेरे बस का नहीं। तो जो फुहश फिल्मों में पड़ गए, जिना में पड़ गए, हैंड प्रैक्टिस में पड़ गए, वो क्या चाहते हैं, एकदम एक तकवे का जोश आता है, वो गिड़गड़ा के तौबा की, छलांग मार के ऊपर चले गए, लेकिन पहुंचने के बजाय धड़ाम से दोबारा नीचे आ गए। अगले दिन तौबा फिर टूट गई। 2-4 दफा तौबा करते हैं, फिर बोलते हैं भाई तेरे बस का नहीं है। ये नौजवानों के साथ आजकल मार्केट में, बोलो ना, हो रहा है। बयान सोना जी बदनजरी के खिलाफ सारी हसीनाओं के नंबर ब्लॉक कर दिए, एकदम धड़ाम से फ्लैट की 11वीं मंजिल पे पहुंचने की कोशिश की उन्होंने। अगले दिन फिर शैतान आया, बोला यार तो तेरी जिंदगी का मजा ही किरकिरा हो गया है, क्योंकि ये बॉडी की नीड है। अब बॉडी को आदत पड़ चुकी है, लत पड़ चुकी है, रोटी की तरह भूख लगेगी आपको, ठरक, ऐसी ठरक पैदा हो गई है। जो लड़के हैंड प्रैक्टिस के आदी होते हैं ना, नहीं करते, उनका दिमाग खराब होना शुरू हो जाता है, नींदें उड़ जाती हैं उनकी, वो फिर करते हैं ये काम। तो यही हाल होता है, ऊपर जाके दोबारा गुनाह अपनी तरफ खींचते हैं, जैसे जमीन खींचती है, वो धड़ाम से दोबारा गिरते हैं। 4-6 दफा छलांगे मारने के बाद वो मायूस हो जाते हैं, बोलते हैं भाई हमारे बस का नहीं है। फिर वहां ब्रेक नहीं लगती, फिर मजीद पस्ती में जाने की कोशिश करते हैं वो। तो उसका तरीका ये है कि छलांगे मारने के बजाय ना, आप क्या करो, सीढ़ियों से ऊपर जाने की कोशिश करो। तकलीफ होगी, लेकिन पहले स्टेप में कम थोड़ी सी तकलीफ, दूसरे में थोड़ी तकलीफ, फिर सांस फूल जाए तो बैठ जाना, फिर ऊपर, इस तरह होले होले आप आराम से दोबारा 11वीं मंजिल तक पहुंच जाओगे। उसके बाद जब इतनी तकलीफ से ऊपर पहुंचोगे ना, रिलैक्स होके आराम करोगे वहां पे, उसके बाद छलांग लगाने की दोबारा हमाकत नहीं करोगे, क्योंकि आपको पता है छलांग लगाना आसान है, रिवर्स होना बड़ा मुश्किल काम है। तो आप एक दफा जब ये भुगत लोगे ना, दोबारा उस पस्ती की तरफ जाओगे नहीं आप। अब मैं आपको बताता हूं, आपने छलांग लगा के गुनाह करना शुरू कर दिए, जिना कर लिया, हैंड प्रैक्टिस, फौज फिल्में, तो अब पता है क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप ऊपर जाना है। पहला स्टेप ये करना है कि आपने अपने आप को सजा देनी है कि मैंने जब भी ये गुनाह किया ना, मैं इतने पैसे सदका करूंगा या मैं इतने रोजे रखूंगा। इसके बगैर खाली पीली की तौबा तो करूंगा मैं, लेकिन अब ये ऐसी तौबा नहीं होगी, एक थप्पड़ के साथ तौबा होगी। एक बच्चा गलती करता है, अब्बा से सॉरी करता है, फिर गलती करता है, अब्बा से सॉरी करता है, अब्बा कहता है ठीक है अब तू सॉरी तो करेगा लेकिन एक थप्पड़ के साथ। अब मैं तुझे उस वक्त माफ करूंगा जब एक चांटा भी खाएगा तू, और उसके बाद तेरी सॉरी। फिर बच्चे को एहसास होगा सिर्फ सॉरी से काम नहीं चलेगा, एक चांटा भी पड़ता है इसमें।
ایک دفعہ ایک چانٹا پڑے گا تو ہو سکتا ہے وہ ایک دن میں 2 دفعہ وہ غلطی کرتا تھا، اب ایک دفعہ کرے. پھر جب 2 چانٹے پڑیں گے تو وہ آہستہ آہستہ غلطی چھوٹے گی اس. تو آپ نے کیا کرنا ہے، جب بھی یہ گناہ ہو آپ نے اپنے آپ کو سزا دینی ہے. اچھا شیطان پتہ ہے بڑا ہوشیار ہے، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے اب سزا کی نیت سے گناہ کرو. یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ نے سیڑھیوں پہ چڑھنے کا ارادہ کیا اور آپ نے کہا مزید گراؤنڈ فلور پہ چلے جاؤ، ایک ہی دفعہ میں سیڑھیوں پہ چڑھوں گا میں. یہ بہت بڑی حماقت ہے. مزید نیچے جانے کی کوشش مت کرو میرے بھائی، اب آپ تو اوپر کی طرف جاؤ، ریورس نہیں ہونا ہے. آپ نے تھوڑا جانا ہے لیکن جانا اوپر کی طرف ہی ہے. تو اب مزید آگے گناہ کی طرف نہیں جانا، پیچھے جانا ہے، جانا دوبارہ نیکیوں کی طرف ہے، ریورس نہیں ہونا ہے. اب آپ نے اس سے آگے کی طرف نہیں جانا ہے. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے روزہ رکھ کے اپنے آپ کو سزا دینی ہے یا صدقہ کر کے اپنے آپ کو سزا دینی ہے. اس سے ایک دم نیک نہیں بن جاؤ گے، لیکن جو کام دن میں 6 دفعہ ہوتا تھا تو وہ 3 دفعہ ہونا شروع ہو جائے گا. تھوڑا سی تو کمی آئی کہ نہیں آئی ہے؟ پھر آہستہ آہستہ جو کام دن میں ہر ہفتے میں روزانہ 3 دفعہ ہوتا تھا تو وہ کام ہفتے میں 3 دفعہ ہونا شروع ہو جائے گا. پھر مہینے میں 4 دفعہ ہونا شروع ہو جائے گا. ایک دن آئے گا انشاءاللہ یہ گناہ چھوٹ جائے گا آپ سے اور دوبارہ اس 0 پوائنٹ پہ آگے کھڑے ہو جاؤ. تو توبہ بھی کرنی ہے گڑ گڑا کے اور اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے اپنے آپ کو سزا دینی ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو پھر یہ چھوٹ جائے گا. لیکن اگر ہتھیار ڈال دیے نا آپ نے کہ مجھ سے نہیں ہوتا، پھر اللہ کہے گا جب تجھ سے نہیں ہوتا تو مجھ سے تیری مغفرت بھی نہیں ہوتی ہے. کیونکہ جو خود نہیں چاہتا ہے نا تو اللہ نہیں اس کو معاف کرتا. اللہ کی عادت نہیں ہے. انلزمکموہا وانتم لہا کارہون. اللہ کہتا ہے تو جانا نہیں چاہتا جنت میں اور تمہیں تو زبردستی اٹھا کے بھیج دوں، ایسا نہیں ہوتا. ایسا نہیں ہوتا اللہ کے یہاں. جو بچنا چاہے گا تو اللہ اس کا ہاتھ پکڑے گا، جو چاہتا ہی نہیں ہے شیطان کے سامنے ہتھیار ڈال دیتا ہے. لڑکے کہتے ہیں یار ہمیں تو مجزنی کی عادت پڑ گئی ہے، ہم تو نہیں چھوٹتی بھائی، یہ تو اب تو یہ سوسائٹی کا حصہ بن چکی ہے. مفتی صاحب اب یہ باتیں چھوڑ دو یار، اب تو سبھی کرتے ہیں. تو بھائی میں کہتا ہوں ٹھیک ہے بھائی، تو اللہ نے تو قرآن میں کہہ دیا کہ بیوی کے علاوہ کسی اور طرح سے کوئی بھی اپنی خواہش پوری کرے گا وہ اللہ کی حدود کو توڑنے والا، اللہ نہیں چھوڑے گا. لوگ کہتے ہیں یہ فوش فلم میں تو یار سبھی دیکھ رہے ہیں، اپنی اب بچنا ممکن نہیں ہے. تو اللہ کہے میرے لیے مغفرت بھی ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ میں نے حرام کیا ہے اس لیے تھوڑی کہ سب کر رہے ہیں تو بھی کرنا شروع کر دے. حرام اس لیے کیا ہے کہ یہ حرام ہے، مجھے ناپسند ہے، تو بچنے کی کوشش کر، تو زور لگا تو بچنے کے لیے. تو جب باڈی کی نیڈ کوئی چیز بن جاتی ہے نا تو جیسے کرتے رہنے سے کرنے کی عادت پڑتی ہے، چھوڑتے رہنے سے چھوڑنے کی. ایک واقعہ سنا کے اس ٹاپک کو ختم کرتا ہوں. ایک دوست ہیں ہمارے، ابھی دوستی ہوئی ہے ان سے، انہوں نے اپنا بچپن کا تو نہیں یعنی جوانی کا ہی سمجھ لیں، پرانا واقعہ تو اس لیے بچپن کہہ رہا ہوں. ان کو نشے کی عادت پڑ گئی تھی، بہت خطرناک نشہ. وہ بندہ مجھے یہ کہتا ہے کہ جو لڑکا یہ کہتا ہے نا ہم سے نشہ نہیں چھوٹتا، جھوٹ بولتا ہے. اس نشے کا انہوں نے نام بھی بتایا، مجھے نام یاد نہیں ہے اس کا. تو وہ بہت خطرناک نشہ تھا. کہہ رہے ہیں ایک دن میں نے ارادہ کیا میں یہ نشہ چھوڑوں گا. میں نے کہا آپ کسی ہاسپٹل میں گئے؟ کہہ رہے کوئی ہاسپٹل نہیں. میں نے کیا کیا، اپنے آپ کو گھر کے اندر کنڈی لگا کے تالا لگا کے بند کر دیا اور یہ عزم کیا کہ 6 مہینے سے پہلے میں کمرے سے باہر نہیں نکلوں گا. نہیں آئی بات؟ 6 مہینے سے پہلے میں کمرے سے باہر بولو نہیں نکلوں. ایسی کی تیسی مر جاؤں گا یہاں پہ، سر دیواروں سے ماروں گا میں جا کے. اور اپنی والدہ سے کہہ دیا کھانا پینا مجھے یہیں پہنچا دیں بس. حتیٰ کہ جمعہ بھی نہیں پڑھنے جاؤں گا میں. اب ہو سکتا ہے کوئی کہ جمعہ چھوڑنا تو حرام ہے. کہہ رہے مجھے ڈر یہ تھا کہ میں نکلا نا گھر سے باہر مجھے خیال آئے گا اور میرے وہ چرسی ہیروئنچی دوست مجھے ملیں گے. ان دوستوں سے جان چھڑانی ہے جو نشہ کرتے ہیں. کیونکہ آپ اگر چھوڑ دیا نا تو کوئی مل جائے گا چرسی، وہ کہے گا ابے سب پی رہے ہیں تو نہیں، تو کیا تیر مار دے گا. جب عزم کرتا ہے نا انسان اس طرح سے کرتا ہے. کہہ رہے میں نے کہا ان دوستوں کے پاس وہ کیونکہ جمعہ کی بعد میں قضا ہو جائے گی، نشے کی قضا نہیں ہوتی. کہہ رہے جمعہ بھی نہیں پڑھنے جاؤں گا میں کیونکہ مجھے پتا ہے میں جمعہ پڑھنے گیا نا وہ لوگ مل جائیں گے مجھے. اور وہ پھر وہی ہے کہ شیطان ورغلاتا ہے انسان کو مختلف طریقوں سے. بہت سے لوگ لڑکیوں کو تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں، ہم تو تبلیغ کی نیت سے بات کر رہے ہیں ان سے. بھائی تو مرد مر گئے مونچھوں والے داڑھی والے مرد، تجھے یہی کیوں اچھی لگ رہی ہے تبلیغ کے لیے؟ تو کہتے ہیں میں نے 6 مہینے کے لیے اپنے آپ کو بند کر دیا اور والدہ کو میں نے سمجھا دیا کہ آپ میرا ساتھ دیں اس میں. تو میں گھر سے ان میرڈ تھے. ایک خود انہوں نے اپنی مجھے ہسٹری بتائی کہ
शराबें पीना, नशा करना और फिर नाइट क्लबों में नाचना और ये सारी हरकतें करते थे। कह रहे मैंने कहा नशा सबसे पहले छोड़ो भाई। तो 6 महीने के लिए अपने आप को बंद किया है, उसमें जिस्म तड़पा है, बहुत कुछ हुआ। कहते मैंने कहा मर जाऊंगा नहीं पीऊंगा। 6 महीने के बाद ठीक ठाक हो गए, घर से फिट फाट हो गया बिल्कुल। लेकिन जो इतनी स्ट्रगल करके छोड़ता है वो दोबारा नहीं जाता। अब उनके चेहरे पे ऐसी चमक है, ऐसी चरसियों के चेहरे पे चमक होती है, बदबू आ रही होती है। मैंने कहा देखो वो उस मुसीबत में पड़े होते ना, अब तक तो मर चुके होते। बदबू आ रही होती, लाखों रुपए उस नशे में। ये याद रखो शैतान क्या करता है, हमारी यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों में लड़कों लड़कियों को ये समझा रहा है तुम्हें स्ट्रेस है, सुट्टा लगा लो स्ट्रेस दूर हो जाएगी। वो सुट्टा लगा के देखते हैं स्ट्रेस दूर हो गई, कहते हैं शैतान की रिपोर्ट बिल्कुल सही थी। फिर वो कहते हैं यार ये मौलवियों की रिपोर्टें ठीक नहीं होती, रिपोर्ट हमेशा शैतान की ठीक होती है। और मौलवी हर वक्त शैतान के खिलाफ बोलते रहते हैं। वो बाकायदा करके देखते हैं ना, आइस ले रहे हैं और पता नहीं इतने नशे की किस्में आ गई हैं। तो फिर लड़के भी उनको समझा रहे होते हैं कि भाई हर आदमी आजकल कुछ ना कुछ पीता है। हिटलर ने जो इतने इलाकों पे कब्जा किया वो तो नशा करता था ना, पता है आपको। हिटलर जो दूसरी जंग अजीम का जरिया बना है ना और मुल्कों के मुल्क फतह कर लिए, उसको नशे के टीके लगते थे बाकायदा। और यहूदी डॉक्टर था जो ना टीके लगा के जाता था, उससे एकदम वो हिटलर में ना ऐसी ताकत पैदा होती थी कि नए मुल्क पे हमला कर लेता था वो। उसको ये नहीं पता था बेवकूफ़ को कि तू जो मुल्कों के मुल्क फतह कर रहा है ना, तू अपने आप को क्या कर रहा है, ख़त्म कर रहा है। तो ऐसी फतह का करना क्या है जो तू ही मर जाएगा थोड़े दिनों में। और जिस दिन तेरा टीका लगाना कोई भूल गया तो जो तेरा मुल्क है वो भी तेरे हाथ से जाएगा। तो नेचुरल वे में, नॉर्मल वे में जितनी अल्लाह ने ताकत रखी है ना उसको करो। नशे वाली ताकत ज़रूरत से ज़्यादा होती है, वो फिर अफोर्ड नहीं कर सकता आदमी। समझते हो कि नहीं समझते। गोलियां खा के 4 शादियां करोगे तो थोड़े दिनों में एक के काबिल भी नहीं रहोगे। तो यही होता है, टीका लगा दिया एकदम इंसान में ताकत आ गई, हिटलर ने एक और मुल्क फतह कर लिया। उसके बाद जब टीके का असर खत्म होना शुरू हुआ तो जो मुल्क था वो भी हाथ से जाना शुरू हो गया। फिर नशे में ये कि आज एक टीके से काम हो रहा है, कल 2 टीके लगेंगे आपके, क्योंकि नशे का आदी होता है ना इंसान। अब क्या है कि जी यूनिवर्सिटियों में लड़के लड़कियां क्या करते हैं कि उनको शैतान आके समझाता है, दोस्त अहबाब भी शैतान की सूरत में आते हैं। अबे आजकल मेहनत है भाई, जागना पड़ता है यार, स्ट्रगल है, नंबर अच्छे आ जाएंगे तो पी ले। मैंने भी पिया था, देख मेरे कितने अच्छे एग्जाम में नंबर आए, तू भी पी ले। होते होते नंबर तो अच्छे आ जाते हैं, लेकिन उस नंबर का क्या फ़ायदा कि आपको पीने की आदत पड़ गई। इससे डिप्रेशन, स्ट्रेस, ये जितनी भी नशे की चीज़ें हैं ये वक्ती सुकून देती हैं, उसके बाद इंसान को स्ट्रेस और डिप्रेशन का मरीज़ बना देती हैं। खुद भी हर वक्त गुस्से में जला भुना बैठा रहता है, दूसरों को भी टेंशन देता है। हम अल्लाह का शुक्र है नशा नहीं करते, सारा दिन एक ही कैफियत में रहते हैं हम। अल्लाह का फजल है, फिटफाट रहते हैं। टेंशनें तो हमारे पास भी आती हैं, ठीक है ना, अल्लाह ताला गुजार देता है उनसे। अब क्या है, तो ये नेचुरल नहीं है। ये क्या है, ये नेचुरल नहीं है। मैं बात क्या कर रहा था, दिमाग से निकल गई। लोग कहेंगे, सुट्टे वाले कहेंगे सुट्टा नहीं लगाते ना इसलिए निकल गई दिमाग से। हाँ, तो अब देखो उसने 6 महीने के लिए अपने आप को अंदर बंद कर दिया, उसके बाद बाहर निकला है फिट फाट। क्योंकि एक जोर होता है, एक हद तक जाता है नशे का, उसके बाद वापस आना शुरू, नशा टूटता है। जिगर मुराद आबादी को अल्लाह ने आखिर उम्र में तौबा की तौफीक दी थी। उलमा के पास आए, तौबा की, उन्होंने कहा कि भाई शराब आहिस्ता आहिस्ता छोड़ो। उन्होंने कहा एकदम से छोड़ूंगा, लेकिन वो कॉन्फिडेंट थे ना उस पर, मरने लगे। तो डॉक्टरों ने कहा भाई मर जाएंगे, थोड़ी सी पी लें आप। उन्होंने कहा कोई बात नहीं यार, जब तौबा करके अल्लाह ही को राज़ी करना है तो ऐन मतलूब है मौत भाई। जब मकसद अब ज़िंदगी रही नहीं है, अल्लाह की रज़ा रही है, तो मर गए तो कहाँ जाएंगे भाई, अल्लाह खुश हो जाएगा। तो उन्होंने कहा शराब पी के ज़िंदा रहने से शराब से बच के मरना बेहतर है। लेकिन मरे नहीं, ठीक है ना, मरता वरता इतने आराम से नहीं है इंसान, इतने आराम से इंसान मरता नहीं है, जहन में रखो। ये आदमी बहाने करता है कि मैंने ये नहीं किया तो मैं मर जाऊंगा, तुम मुझे नहीं मिली तो मैं मर जाऊंगा। कोई नहीं मरा आज तक। मरता धमाके से है या डाकुओं से मरता है फ़ौरन, बीमारी से इतनी जल्दी नहीं एकदम से मरता। हार्ट अटैक से मर जाता है, अल्लाह ताला सबको बचाए उससे। तो क्या है कि देखो उसने 6 महीने के लिए अपने आप को बंद किया। अच्छा, कहते हैं कि मुझे इस 6 महीने में इतना फ़ायदा हुआ है कि नशा भी छूटा और कुव्वत इरादी बहुत मजबूत हो गई। अब इतना मुश्किल काम एक दफ़ा जब कर लिया ना, तो कह रहा है मेरे लिए दुनिया का कोई काम मुश्किल रहा नहीं है। बिजनेस में हाथ डाला, करोड़पति बन गया है वो, क्योंकि कह रहे हैं मैंने बिजनेस में वो कुछ स्ट्रगल की है जो कंपनी सोच भी नहीं सकती थी।
تو پہلے کمپنی نے اپنا ملازم بنایا, پھر دیکھا یہ آدمی ہر جگہ ٹانگ اڑاتا ہے نا, اتنی اسٹرگل کرتا ہے, تو پارٹنر یعنی پارٹنر بنا رہی ہے کمپنی نے, شرکت پہ رکھ لیا. تو جب ایک آدمی کسی گناہ سے لڑتا ہے نا اور وہ فتح حاصل کرتا ہے تو اس میں کانفیڈنس پیدا ہوتا ہے, پھر وہ بڑی بڑی علاقے فتح کرنے کی سوچتا ہے, اور جو گناہوں کے سامنے ہتھیار ڈال دیتا ہے کہ مجھ سے نہیں ہو رہا, مجھ سے نہیں ہو رہا, تو شیطان مسلط ہوتے ہوتے دباتا رہتا ہے, پھر دنیا کی ہر برائی اس سے ہوتی ہے, پھر کچھ بھی نہیں, نکما بنتا ہے بالکل, وہ کسی کام کا نہیں رہتا. چرسیوں کو دیکھا ہے کسی کام کے ہوتے ہیں, کسی کام کا نہیں, بس چرس جب تک پی رہیں گے تو کام کر رہے ہوں گے, اور وہ بھی کام چرس کے لیے کر رہے ہوتے ہیں تاکہ مزید پڑیا خرید سکیں ہم, کوئی بڑے ویژن کے لیے نہیں کر رہے ہوتے. نشئی اسٹرگل کرتا ہے اس لیے تاکہ مزید مجھے گٹکا مل جائے کہیں سے, وہ کوئی امت کے لیے قوم کے لیے کام نہیں کر رہا ہوتا. تو اس لیے ہمت کرو, کوئی گناہ کی عادت پڑ چکی ہے چھوڑو اس کو, توبہ کرو, اور 6-7 مہینے کی محنت ہے. اگر اپنے آپ کو میں کہتا ہوں لوگوں سے تبلیغ میں نکل جاؤ 4 مہینے کے لیے, اس سے بھی عادت چھوٹتی ہے. پھر اگر دوبارہ گناہ ہوا پھر نکل جاؤ, 2-4 دفعہ ایسے ہو گئے چھوٹ جائے گا ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ. گناہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ہمیشہ کے لیے چپک جائے انسان کے ساتھ, اور پھر عمر کے ساتھ ساتھ بھی وہ چھوڑنے کی توفیق ملتی رہتی ہے. تو اس پہ عمل کرو گے تو فائدہ ہوگا. 1-2 سوال